अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख़ में आज हज़रत वहशी बिन हर्ब रज़ी अल्लाह अन्हु का ज़िक्र है। आपका नाम वहशी है, जिसके माने अकेला रहने वाला। इनको अबू दस्मा कहा जाता था। वो हबशा के रहने वाले थे और बेहतरीन निशानाबाज थे। ये कुरैश के सरदार जबीर बिन मुतम के ग़ुलाम थे। कुफ़ार ने यह शर्त रखी थी कि अगर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को कत्ल कर दोगे तो तुम आज़ाद हो जाओगे। चुनांचे जंग अहद में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु वहशी के नेज़े से शहीद हो गए। हज़रत वहशी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, जंग अहद में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद करके मैं ख़ीमे में आकर बैठ गया, इसलिए कि अपनी आज़ादी के अलावा मुझे कोई और दिलचस्पी न थी। हज़रत वहशी रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम और मुसलमानों के दुश्मन होने के बावजूद इस्लाम की अच्छाइयों को देखकर ख़ुद मदीना मुनव्वरा आए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर इस्लाम कबूल किया और पूरी ज़िंदगी इस्लाम की दावत व अशाअत में ज़िंदगी गुजार दी। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने ज़माने में नबुव्वत का झूठा दावा करने वाले मुसैलमा कज़्ज़ाब की सरकोबी के लिए एक लश्कर भेजा। इसमें हज़रत वहशी रज़ी अल्लाह अन्हु भी थे। उन्होंने मुर्तदीन के सरदार मुसैलमा कज़्ज़ाब को नेज़ा मार कर हलाक किया और अर्तदाद की जड़ उखाड़ दी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में पेशन गोई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ इशारा करके फरमाया, मेरा ये बेटा सैयद है और उम्मीद है कि मुसलमानों की दो बड़ी जमातों के दरमियान अल्लाह ताला इससे सुलह कराएगा। बुखारी 2704। चुनांचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात के बाद हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु से सुलह कर ली। इस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई सच्ची साबित हुई। एक फ़र्ज़ के बारे में, जमात के साथ नमाज पढ़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों को चाहिए कि वो जमात को छोड़ने से रुक जाएं और वरना मैं उनके घरों में आग लगवा दूंगा। इब्ने माजा 795। जमात छोड़ने वालों के लिए हदीसों में बहुत सख्त वईदें बयान की गई हैं, इसलिए तमाम मुसलमान मर्दों पर जमात का एहतमाम करना बहुत ज़रूरी है। एक सुन्नत के बारे में, नेक औलाद के लिए दुआ। नेक औलाद हासिल करने के लिए इस दुआ का एहतमाम करना चाहिए। हज़रत ज़करिया रज़ी अल्लाह अन्हु ने नेक औलाद मांगते वक्त ये दुआ फरमाई थी, जिसको कबूल फरमा कर अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की विलादत फरमाई। रब्बी हबली हुक्मन वाल्हिक़नी बिस्सालिहीन। रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबतन इन्नका समीउद दुआ। एक बार और सुन लें, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ। रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ। तर्जुमा है, मेरे रब अपनी बारगाह से मुझे नेक और साला औलाद अता फरमा, बेशक आप दुआ को बहुत सुनने वाले हैं। सूरह आल इमरान 38 आयत। एक अहम अमल की फजीलत, जुमे का खुतबा सुनना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अच्छी तरह वज़ू किया फिर जुमे की नमाज के लिए आया और ख़ामोशी से खूब गौर से खुतबा सुना तो दोनों जुमे के दरमियान और मज़ीद 3 दिन यानी कुल 10 दिन इसकी मग़फ़रत कर दी जाएगी। और जिसने खुतबे के दौरान कंकरी को भी छुआ तो इसने लग़ो यानी बेकार और बातिल काम किया। मुस्लिम 1988। एक गुनाह के बारे में, फ़ुज़ूल खर्ची करना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, इसराफ़ व फ़ुज़ूल खर्ची मत करो, क्योंकि अल्लाह ताला फ़ुज़ूल खर्ची करने वालों को पसंद नहीं करता। सूरह आराफ 31 आयत। दुनिया के बारे में, खाने पीने की चीज़ों की पैदावार।
قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان کو اپنے کھانے پر نظر رکھنی چاہیے کہ ہم نے خوب پانی برسایا، پھر ہم نے عجیب طریقے سے زمین کو پھاڑا، پھر ہم نے اس زمین میں سے غلہ، انگور، ترکاری، زیتون، کھجور، گھنے باغ، میوے اور چارہ پیدا کیا۔ یہ سب تمہارے اور تمہارے جانوروں کے فائدے کے لیے ہے۔ سورہ عبس 23-24 آیت۔ آخرت کے بارے میں جنت کی چوڑائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، جنت کے 2 دروازوں کے درمیان اتنا بڑا فاصلہ ہے جتنا شہر مکہ اور ہجر کے درمیان ہے۔ یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا فاصلہ مکہ اور بصرہ کے درمیان ہے۔ مسلم 480۔ طب نبوی سے علاج۔ زمزم کے فوائد۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے زمزم کے بارے میں فرمایا، یہ ایک مکمل خوراک ہے اور بیماریوں کے لیے شفا بخش بھی ہے۔ بہقی شعب الایمان 3973۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کسی آدمی کو تکلیف پہنچنے پر موت کی تمنا نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی آدمی تکلیف پہنچنے پر موت کی تمنا نہ کرے، اگر تمنا کرنا ہی ہو تو یہ دعا کرے، اے اللہ جب تک میرے لیے زندگی بہتر ہو مجھے زندہ رکھنا، اور جب میرے لیے موت بہتر ہو تو موت دے دینا۔ بخاری 5671۔ اسلامی تاریخ میں آج اتنا ہی۔ اب کچھ حدیث۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے۔ نمبر 1، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا اور کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ دوسرے، نماز کو ٹھیک ٹھیک پڑھنا۔ نمبر 3، زکوٰۃ دینا۔ نمبر 4، حج کرنا۔ اور نمبر 5، رمضان کے روزے رکھنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان کی کچھ اوپر 60 شاخیں ہیں، حیا بھی ایمان کی ایک شاخہ ہے۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بار لوگوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کون سا اسلام یعنی مسلمان اچھا ہے؟ فرمایا، جس کی زبان اور ہاتھ سے مسلمان حفاظت میں رہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ مجھے دوزخ دکھائی گئی، اس میں زیادہ تر عورتیں بھی تھیں جو نافرمانی کرتی تھیں۔ عرض کیا گیا کہ کیا خدا کی نافرمانی کرتی تھیں؟ فرمایا، شوہر کی نافرمانی کرتی تھیں اور احسان کا انکار کرتی تھیں۔ ان کا قاعدہ ہے کہ اگر تم عمر بھر ان کے ساتھ احسان کرو اور ایک بات تم سے ان کو ناگوار گزرے تو کہنے لگتی ہیں کہ میں نے تم سے کبھی نیک سلوک نہیں دیکھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی 3 پہچانیں ہیں، جب وہ وعدہ کرے تو اس کو پورا نہ کرے، بات کرے تو جھوٹ بولے، امانت رکھی جائے اس کے پاس تو خیانت کرے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضور نے فرمایا، جس شخص میں یہ 4 باتیں ہیں وہ پکا منافق ہے، اور جس میں ایک بات ہو اس میں نفاق کی ایک عادت ہے، یہاں تک کہ اس کو چھوڑ دے۔ نمبر 1، جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے۔ نمبر 2، جب بات کرے تو جھوٹ بولے۔ نمبر 3، جب وعدہ کرے تو اس کے خلاف کرے۔ نمبر 4، جب جھگڑا ہو تو گالیاں بکنے لگے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شب قدر میں ایمان کے ساتھ ثواب کی خواہش کے لیے قیام کرے یعنی نماز پڑھے تو اس کے اگلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان میں ایمان کے ساتھ ثواب کی خواہش کے لیے قیام کرتا ہے یعنی نماز پڑھتا ہے، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے یہاں تشریف ایک دن لائے، میرے پاس ایک عورت موجود تھی۔ حضور نے فرمایا، یہ کون ہے؟ میں نے عرض کیا، فلاں عورت ہے جس کی نماز کی زیادتی کا چرچا ہو رہا ہے۔
فرمایا ٹھہرو، اپنے اوپر اتنا ہی بوجھ ڈالو جتنا تمہاری طاقت میں ہو، کیونکہ خدا کی قسم جب تک تم خود اپنے کو تکلیف میں نہ ڈالو خدا تم کو تکلیف میں نہیں ڈالتا۔ حضرت ام المومنین فرماتی ہیں کہ حضور کو یہی دینی بات پسند تھی جس کی انسان ہمیشہ پابندی کر سکے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، آج بس اتنا ہی۔